अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। विफाकी हुकूमत बजट पेश करे छॾी आहे। कोरोना वायरस वारनि ॾींहंनि में ही बजट मुख़्तलिफ़ हवालनि सां बहस थी रहियो आहे इन बजट जे हवाले सां, ऐं इन बजट खे हुकूमत इंतिहाई ज़बरदस्त क़िस्म जी बजट करार ॾेई रही आहे इन हवाले सां त जॾहिं कोरोना वायरस जी सूरत हाल जे हवाले सां दुनिया जी मईशत वेठल आहे, उन वक़्त में मौजूदा हुकूमत जंहिं क़िस्म जी बजट ॾिनी आहे उहा कंहिं बि करिश्मे खां घटि कोन्हे या कंहिं बि मौजज़े खां घटि कोन्हे का, जॾहिं त मुख़ालिफ़ धुर अहिड़ी बजट खे मुकमल तौर ते रद्द करे छॾियो आहे। हींअर लाल माली साहब MNA आहिनि, PTI सां तालुक़ु आहे, हुकूमत जो वर्जन आहे लाल माली साहब वटि, उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। लाल माली साहब, हुकूमत जेका बजट पेश कई आहे, मुख़ालिफ़ धुर त मुकमल तौर ते उनखे रद्द करे थी, पर विफ़ाक़ी हुकूमत हुजे, डॉक्टर हफ़ीज़ शेख साहब हुजनि या तव्हांजा ॿिया नुमाइंदा हुजनि, बजट खे इंतिहाई ज़बरदस्त क़िस्म जी बजट करार ॾेई रहिया आहिनि। त तव्हां असांखे थोरो सम्झाइजो त हिन बजट में छा आहे अवाम जे लाइ। तव्हांजी महिरबानी, तव्हां मुंहिंजो मौक़ो वठण लाइ तव्हां मूंखे वरितो आहे। असल में इहो पाकिस्तान जी पहिरीं बजट आहे जेको टैक्स फ्री आहे। इन में कंहिं बि क़िस्म जो टैक्स नाहे लॻायो वियो। जेकॾहिं पाण आम ज़बान में ॻाल्हि करियूं त तव्हांजूं अख़बारूं हर साल बजट जे ॿिए ॾींहुं भरियल हूंदियूं आहिनि, जंहिंमें जिन जिन शयुनि जा अघु वधंदा आहिनि उन्हनि जा रेट लिखिया वेंदा आहिनि। हीअ बजट मुकमल टैक्स फ्री हुजण जे करे कंहिं बि कमोडिटी जा रेट्स बजट जे करे न आहिनि वधिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ इन ॻाल्हि जो आयद करे थी त इंशाअल्लाह जेको महांगाई आहे इनखे कंट्रोल कबो, इनखे 9.5 खां 6.5 अशारिये ते वठी अचिबो। इन में कंहिं क़िस्म जो टैक्स न आहे लॻियल। 70 रुपए जी सब्सिडी रखी वई आहे। 208 बिलियन रुपया एहसास प्रोग्राम में रखिया विया आहिनि, जंहिंमें उहे तबका मुल्क जा जेके इंतिहाई बैकवर्ड आहिनि उनजे ज़रिए ख़िदमत कई वेंदी। पहिरियों दफ़ो पाकिस्तान जी 18वीं तरमीम खां बाद में इहो पहिरियों दफ़ो आहे त ज़राइत लाइ 12 अरब रुपयनि जी ख़ती रक़म रखी वई आहे। 18वीं तरमीम खां पोइ एॾी वॾी रक़म न पीपुल्स पार्टी करे रखी हुई, न नवाज़ शरीफ़ जी गवर्नमेंट ज़रात लाइ कॾहिं एतिरा पैसा रखिया हुआ। सो इन बजट खे मुख़्तलिफ़ हवालनि सां जेकर ॾिसिजे त इहो चई सघिजे थो त इहो बहितरीन बजट आहे। सिंध जे हवाले सां, सिंध में 19 अरब रुपयनि जा हिकिड़ा नवां प्रोजेक्ट शुरू कया वञनि पिया। कराची, हैदराबाद, मिरपुखास, सफारकर, लाड़कानो, सखर, नवाबशाह ज़िलनि में थींदा। ॿियो कंहिं बि सूबे में को बि नओं प्रोजेक्ट न पियो कयो वञे। इहो कैबिनेट विजन तहत सिर्फ़ु सिंध खे ई प्राइम मिनिस्टर इहे प्रोजेक्ट ॾिना आहिनि। इहो हर हवाले सां इहो हिकु बहितरीन बजट आहे। अपोज़िशन जी जेका तव्हां ॻाल्हि कई, अपोज़िशन गैर संजीदा आहे। बजट ॿुधण खां पहिरीं हुननि एहतजाज शुरू कयो, बजट पूरी ॿुधण खां पहिरीं बाइकआउट कयो। हुन वक़्त ई हुननि खे बजट जी अलॻि जी ख़बर ई न हुई ऐं हुननि गैर संजीदगी जो मुज़ाहिरो कयो। उन्हनि जो शुरू खां ई सिर्फ़ु हिकिड़ो ई मुतालबो आहे त हुननि जी चोरी माफ़ कई वञे, हुननि जा केस ख़तमु कया वञनि ऐं हुननि खे आज़ादु छॾियो वञे। त हू हर क़िस्म जो तावन करण लाइ तयारु आहिनि, जेको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ ऐं इमरान ख़ान खे क़ाबिल क़बूल न आहे। पर हिन में लाल माली साहब, जेकॾहिं तव्हां उहो तबिको जंहिंखे तनख़्वाहदार तबिको सॾिजे थो, सैलरी खणंदड़ जेको तबिको आहे, पघार खणे थो, पघारदार तबिको जेको आहे, उन जे हवाले सां त कुझु बि कोन्हे। उहे त तव्हां अॼु बि ॾिठो हूंदो त लाहौर रेलवे स्टेशन ते एहतजाज थींदे नज़र आयो, त ख़ासि तौर ते जेको मज़दूरनि जे हवाले सां तव्हांजी पार्टी जो मौक़िफ़ रहियो आहे। तव्हां एहतसाब वारे मौक़िफ़ जी त ॻाल्हि कई, पर मज़दूरनि जे हवाले सां, मदीने जी रियासत क़ाइमु करण जे हवाले सां जेको मौक़िफ़ इमरान ख़ान साहब जो रहियो, उहो मौक़िफ़ त हिन बजट जे अंदरि नज़र नथो अचे। पघारूं तव्हां न वधायूं, पेंशन तव्हां न वधाई। लाल माली साहब ॾिसो, जेको मौजूदा सूरत हाल आहे जंहिंमें न सिर्फ़ु पाकिस्तान पर पूरी दुनिया जी जेको मईशत आहे उहो मुतासिर थी आहे। कई मईशतूं बिल्कुलु तबाह ऐं बर्बाद थी चुकियूं आहिनि। इन सूरत में तव्हां वटि ॿ ऑप्शन्स आहिनि। हिकिड़ा तव्हां वटि उहे तव्हांजा माण्हू आहिनि या तव्हांजी आवाम आहे जंहिंजी का अर्निंग आहे, जंहिंजो को रोज़गार आहे, जंहिंजी को पघार आहे, जंहिंजो को कारोबार आहे। हिकिड़ा उहे माण्हू आहिनि जेके पावर्टी लाइन खां बिलो रहनि था, जंहिं वटि खाइण पीअण समेत मुख़्तलिफ़ शयुनि जी तमामु घणी मुश्किलात पेश अचे थी। इन माहौल में डेफिनेटली सभिनी खे पंहिंजो पंहिंजो रोल अदा करणो पवंदो ऐं सरकारी मुलाज़िमनि खे बि इन ई करे इहो न वधाए सघिया, छाकाणि हिकिड़ा रिसोर्सिस न हुया ऐं उन माण्हुनि जी ख़िदमत करणी जिन जो को बि कमाई जो
या रोज़गार जो ज़रियो न आहे। त हिन बजट जे अंदरि किथे इहो सेंस त नाहे त जीअं हमाद अज़हर साहब या हाफ़िज़ शेख साहब जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस कनि पिया त उन्हनि जो इहो चवणो हो त रोज़गार जा ज़रिया प्राइवेट सेक्टर पैदा कंदो, त तव्हां त वादो करे चुका आहियो त तव्हां 1 करोड़ नौकरियूं ॾींदो, त किथे तव्हां इहो त न पिया सोचो त हाणे जेको सरकारी इदारा आहिनि उहे नौकरियूं ॾियण जे खां लाचार आहिनि, उन करे घणे खां घणो ज़ोर प्राइवेट सेक्टर ते ॾिजे? ॾिसो, इन में तव्हांखे अर्ज़ु करियां त रोज़गार ॾियण जो कतनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी हुकूमत जो कतन चयो त सरकारी इदारनि में ॾींदासीं। उहो मालिक जी महिरबानी खां तव्हांखे ख़बर आहे त GPI आहे त उन में हिकिड़े ई पंहिंजो जहाज़ ते जंहिंमें 150 या 200 मुसाफ़िर जी जाइ हूंदी आहे, 500 मुलाज़िम मुक़ररु थियल आहिनि। हिननि भर्तियूं एतिरियूं कयूं आहिनि जिन जे करे इदारा अॼु बि उन जो शिकार आहिनि, पसमानदगी जो शिकार आहिनि। लिहाज़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सम्झे थी त मुल्क में तमामु डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट थिए, पाकिस्तान में इंडस्ट्री जो फीथो हले, त जेतिरो प्राइवेट रोज़गार वधंदो, जेतिरी प्राइवेट इंडस्ट्री रोज़गार एग्रीकल्चर ही सभु शयूं वधंदियूं, हाउसिंग, त ऑटोमेटिक जॉब्स क्रिएट थींदियूं। ऐं दुनिया सॼी में ईअं थिए थो, जेको पाकिस्तान पहिरियों मिसाल न आहे। ऐं तव्हां जेकॾहिं ॾिसो त सिंध ऐं विफ़ाक़ जे विच ते जेका सूरत-हाल रही आहे उहा मौजूदा बजट जे अंदरि बि नज़र अचे पई। तव्हां मुराद अली शाह साहब खे ॿुधो हूंदो त बजट जे हवाले सां जेका तयारी थियणु खपे NEC जा इजलास या मशवरा उहे बि न थिया। ऐं हींअर डॉक्टर हफ़ीज़ शेख साहब जन चवनि पिया त सूबा बाख़्तियार आहिनि, उहे पंहिंजा फ़ैसिला करे सघनि पिया, त हीअ जेकॾहिं गॾिजी वेही के फ़ैसिला कजनि हा त इहो सुठो अमल न हुजे हा? न, बिल्कुलु गॾिजी वेही मसइला हल थींदा। ऐं तव्हां जेकॾहिं ॾिठो हुजे त कोविड-19 ते बि हिकिड़ी कमेटी ठही जेके जंहिंमें चइनी सूबनि जा चीफ मिनिस्टर हुआ, गॾिजी वेही सलाह मशवरा थींदा हुआ। पर जेकॾहिं को सूबे जो मुतालबो हुजे त मूंखे नेब न घुराए, असीं पंहिंजी चोरी कयूं, हुननि केरु असां सां पुछा न करे, ऐं असांखे हर क़िस्म जी रिआयत हुजे, त उहो घटि में घटि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी हुकूमत इहो क़बूल नथी करे। सिंध जे हवाले खां मुंहिंजी तव्हांखे पहिरीं अर्ज़ु कयो त सिंध जे हवाले खां त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी हुकूमत सिंध वाहिद सूबो आहे जिते 19 अरब जा प्रोजेक्ट शुरू करे पई। हर ॿिए के बि सूबे में कंहिं क़िस्म जो को बि नओं प्रोजेक्ट कैबिनेट डिवीजन तहत को बि शुरू न पई करे। न, इहा साॻी सूरत-हाल सिर्फ़ु मुराद अली शाह साहब सां न आहे, न बलोचिस्तान जा CM उन्हनि बि पंहिंजो हिकिड़ो अलॻि मौक़िफ़ रखियो। एहतिजाज जी सूरत में मौक़िफ़ बि आयो पिए त विफ़ाक़ी सतह ते जेका सूबनि सां मशावरत वारो इशू हुजे, तव्हां NFC अवार्ड जे अंदरि ॾिसो त उन ते जेको तज़ाद साम्हूं आयो, बलोचिस्तान जे मेंबर खे NFC जे अंदरि जावेद जब्बार साहब खे इस्तीफ़ा ॾियणी पई। त हीअ सिर्फ़ु सिंध जो इशू कोन्हे न लाल माली साहब, त मशावरत बुनियादी तौर ते नज़र न पई अचे न? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ उन आइन खे फॉलो कंदी। जेकॾहिं का बि हुकूमत सम्झे थी त हू पंहिंजो आइन मुताबिक़ न आहे, का शइ कानून मुताबिक़ न आहे, त न सिर्फ़ु एतिराज़ उथारे सघे थी, त उन मुतालिक़ कोर्ट सां बि रुजू करे सघे थी। ऐं आउं सम्झां थो सिंध हुकूमत जे बिहाफ ते कोर्ट सां पिणु राब्तो कयो वियो आहे। त हिन में जेकॾहिं असांखे थोरो सम्झाइजो त जेकॾहिं हिन बजट जे अंदरि जेका महिनत विफ़ाक़ी हुकूमत कई आहे उन में त जेकॾहिं तव्हां क़ौमी असम्बली जे अंदरि ॾिसो त शाहसी मेंबर ई सिर्फ़ु अची सघिया, या वॾो को अपोज़िशन जो एहतिजाज जंहिं बुनियाद ते एहतिजाज थींदा, जेकॾहिं 342 मेंबर हुजनि या पूरो हाल भरियल हुजे, त उहो बि कोरोना वायरस जे करे सूरत-हाल न हुई। शहबाज़ शरीफ़ साहब या मुस्लिम लीग नून जी क़यादत ई सम्झो त कोरोना वायरस जे करे घर वेठल हुई, बिलावल भुट्टो साहब ॿिया, त हिकिड़े क़िस्म जो एतिरो बहितरीनु माहौल तव्हांखे मिलियो ऐं तव्हां बजट पेश कई, त उन सॼी सूरत-हाल जे हवाले सां उन बावजूद जे तव्हां सम्झो पिया त अपोज़िशन जो तव्हांजी बजट खे तस्लीम न करण वारो मौक़िफ़ आहे, त तव्हां न पिया सम्झो त हीअ त सॼी सूरत-हाल तव्हांजी फेवर में वई आहे पार्लियामेंट जे अंदरि? ॾिसो, मालिक जी महिरबानी सां सूरत-हाल शुरू खां ई असांजे फेवर में ई आहे, छाकाणि त असांजी अपोज़िशन को बि जमहूरी पार्टी न आहे। इहे उहे पार्टियूं आहिनि जेके नाइबज़दा आहिनि, जिन जे ख़िलाफ़ फ़ैसिला अची चुका आहिनि, जंहिंजे ख़िलाफ़ फेक अकाउंट केसिस अची चुका आहिनि, जिन जे ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट हिकु लीडर खे डिसऑनेस्ट करार ॾेई चुकी आहे, कोर्टूं सज़ाऊं ॾिनी चुकियूं आहिनि। त इन फैक्ट असांखे शुरू खां ई केर बि सम्झो को बि चैलेंज न आहे। जेकॾहिं ॿी पंहिंजी पार्टियूं पंहिंजो पाण खे जमहूरी पार्टियूं सम्झंदियूं हुजनि हा त असांखे अवाम में पवंदी रही आहे। त नवाज़ शरीफ़ इहो प्लेट जो बहानो ठाहे
अॼु लंडन में वेठो हुजे हा ऐं अॼु पीपल्स पार्टी जेकर तव्हां हाउस जी ॻाल्हि कई बिलावल भुट्टो साहब खे यकीनी तौर ते इजलास अटेंड करणु घुरिजे हा। पाकिस्तान जो प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान हुन बि बजट जी अहमियत खे सम्झंदे इजलास अटेंड कयो। ठीकु आहे, अपोजिशन जो डे हूंदो मंडे ते त उन ॾींहं ते बि अची पंहिंजो मौक़िफ़ रखी सघनि था। पर मिसाल तौर लाल माली साहब जेको शनाख्ती कार्ड जे हवाले सां शर्त हो त 50,000 जी तव्हां ख़रीदारी कंदो त शनाख्ती कार्ड तव्हांखे ॾेखारिणो पवंदो, एहतिजाज थिया, एहतिजाज जे दौरान वक़्तु गुज़री वियो, ताजरनि हड़तालूं कयूं, इस्लामाबाद जे आपारा में तव्हां सूरत हाल ॾिठी ऐं उनखां पोइ अॼु बजट में जॾहिं तव्हां उहा शर्त लागू कयो था त इहा शर्त हाणे 1 लख रुपए ते हूंदी त अॼु सवाल उथे थो न त इहा ॻाल्हि त तव्हांखे पहिरियों ई अपोजिशन सम्झाए पई, ताजर सम्झाइनि पिया, वापारी एहतिजाज कनि पिया ऐं हींअर जॾहिं तव्हां उहो पाण ई शर्त रखियो आहे त हिक हवाले सां तव्हां नुक़सानु कयो आहे न टाइम जे हिसाब सां, वक़्त जे हिसाब सां। शर्त इहा न ही त इन खे वधाए 50,000 खां 1 लख कयो वञे, शर्त इहा ही त इन खे इहो शर्त ख़तमु कई वञे ऐं इहो शर्त ख़तमु थियण जे पोयां मक़सदु इहे हूंदा आहिनि त जेकॾहिं को करोड़ रुपए जी ख़रीदारी करे ऐं टैक्स पेयर न ॾिए त रुपयो मुल्क खे टैक्स न ॾिए त हू करे सघे थो। इहो सॼे इन दौरान ऐं कोविड वारी ख़ासि सूरत में ट्रेड खे रिलीफ ॾियण लाइ इहो इन जो सिर्फ़ु सीलिंग जेका आहे उहो 50,000 खां वधाए लख रुपया कई वई आहे ऐं इन में कोई सच इन जो फ़र्क़ु न पवंदो। न आख़िरी सवाल आहे लाल माली साहब त तव्हां त इहो वाइदो कयो त तव्हां टैक्स नेट वधाईंदव ऐं टैक्स नेट वधाइण जो मक़सदु इहो आहे त तव्हां वापारियुनि खे या जेके टैक्स में मथियों तबिको आहे उनखे तव्हां नेट में आणींदव, पर हिन सॼी सूरत हाल जे अंदरि थोरो असांखे सम्झाए सघंदव त किथे यानी जेका शनाख्ती कार्ड जी शर्ती उहा शनाख्ती कार्ड जी शर्ती ख़तमु करण जो मुतालबो न 50,000 या लख जो इशू कोन हुयो, पर हींअर ज़ाहिर आहे त तव्हां उनखे एक्सटेंड कयो था लख ताईं त मक़सदु आहे तव्हां उन में तरमीम कयो पिया न। मां इहा ॻाल्हि कयां पियो त जेको तव्हांजो पंहिंजो जेको मंशूर आहे त तव्हां मथिएं तबिके खे टैक्स नेट में आणींदव, उहो हिन सॼी बजट जे अंदरि किथे आहे जिथे असां चऊं त आवाम ते बोझ न यानी पघार न थी आहे, पेंशन न थी आहे, टैक्स जेका आहे उहा तव्हां न पिया लागू कयो पर इनडायरेक्ट टैक्स में इज़ाफ़ो थिए पियो, महांगाई में इज़ाफ़ो थिए पियो, त जेको तव्हांजो मंशूर आहे उनखे असां किथे रखूं? तव्हां वरी उहो साॻी पघारनि वग़ैरह वारी ॻाल्हि कई, जेकी तव्हांजी ॻाल्हि मुनासिब आहे, वधणु घुरिजनि, सभिनी खे एतिरी आमदनी थियणु घुरिजे जो तमामु ख़ुशहाल ज़िंदगी गुज़ारनि, पर इहो सभु कुझु कॾहिं मुमकिन थींदो जॾहिं तव्हां वटि एनफ यानी कि मुनासिब तव्हां वटि रिसोर्सिस हुजनि जेके असां वटि न आहिनि। हीउ मुल्क ते जॾहिं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ खे जॾहिं हुकूमत मिली त हीउ 30,000 अरब रुपयनि जो मक़रूज़ हो जंहिंजो कर्ज़ ॾियण लाइ, जंहिंजो व्याज ॾियण लाइ कर्ज़ा करणा पिया, त इंतहाई ख़राबु सूरत में मुल्क मिलियो ऐं मथां जी कोविड वारी जेका सूरत हाल थी इन सॼी सूरत हाल खे वधीक ख़राबु कयो आहे। ऐं तव्हांखे वरी वाज़े कंदो हलां कि कंहिं क़िस्म जो को बि टैक्स हिन बजट में नाहे लागू कयो वियो, इन जी इहो ई वजह आहे त इन करे महांगाई जो तूफ़ान न आयो आहे ऐं नंबर 2 त कंहिं बि क़िस्म जो न टैक्स लागू कयो वियो आहे ऐं न ई को लागू करण जो प्रोग्राम आहे। ठीकु आहे, वॾी महिरबानी लाल माली साहब, तव्हां असांखे टाइम ॾिनो। PTI जा क़ौमी असम्बली में मेंबर आहिनि लाल माली साहब, उन्हनि हुकूमत जो मौक़िफ़ ॾिनो ऐं हिमायत कंदे नज़र अचनि था। ज़ाहिर आहे PTI जा मेंबर आहिनि, हिमायती उन्हनि जो मौक़िफ़ में हिमायती हूंदी, पर बुनियादी तौर ते PTI सरकार इनखे फ़ी टैक्स यानी कंहिं बि क़िस्म जो को टैक्स लागू नाहे कयो वियो बजट जे अंदरि, हिन हवाले सां उन्हनि जी दावा बि साम्हूं अची रही आहे। पर ॿिए तरफ़ मुख़ालिफ़ धुर जे तरफ़ां सख़्तु एहतिजाज अचे पियो, यानी बजट खे रद्द करण जे हवाले सां उन्हनि जो मौक़िफ़ साम्हूं अचे पियो ऐं विफ़ाक़ी हुकूमत जी बजट खे पघारदार तबिके जे हवाले सां हिकिड़ी अहिड़ी बजट करार ॾिनो पियो वञे जंहिंमें चयो पियो वञे त पहिरियों दफ़ो थियो आहे त बजट जे अंदरि यानी जेको मुलाज़िम हूंदो आहे उनखे इहा उमेद हूंदी आहे त बजट पेश थींदी त उन्हनि जी पघार में इज़ाफ़ो थींदो, पेंशन में इज़ाफ़ो थींदो, पर अहिड़े क़िस्म जी का बि सूरत हाल नज़र न आहे आई। उन करे मुख़ालिफ़ धुर जे तरफ़ां बजट खे मुकमल तौर ते रद्द कयो पियो वञे। इन हवाले सां असां मुख़ालिफ़ धुर जो बि मौक़िफ़ मालूम कंदासीं। ही लाल माली साहब हुआ PTI सां तालुक़ु रखंदड़, उन्हनि हुकूमत जो मौक़िफ़ ॾिनो।
जी नाज़रीन, लाल माली सां ॻाल्हि ॿोल कई से PTI जो मौक़िफ़ उन्हनि ॾिनो। हींअर असां सां सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज़िया निगार ऐं ख़ासि तौर ते मुआशी सूरत हाल खे तमामु घणो सम्झनि था मेहताब हैदर साहब, उहे असां सां टेलीफोन लाइन ते मौजूद आहिनि। मेहताब साहब, ज़रा हमें समझाइएगा कि ये बजट, ज़ाहिर सी बात है कि अपोजिशन तो कहती है और हमेशा कहती है कि बजट बुरा पेश हुआ है, जो भी अपोजिशन होती है, और हुकूमत कहती है कि इससे ज़्यादा अच्छा बजट पेश नहीं हो सकता था। आप हमें समझाइएगा कि बजट में अच्छा क्या है, बुरा क्या है? देखिए, बुनियादी तौर पे आप ये देखें कि बिल्कुल आपने ठीक कहा कि अपोजिशन ये कहती है कि बजट बहुत बुरा है और हुकूमत कहती है कि बजट बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप गैर जिम्मेदारी से देखें तो मेरे ख्याल में पिछले, देखें मैं भी 20, 22, 25 साल से जर्नलिज्म में हूँ, शायद ही कोई साल गुजरा हो कि जब मुलाजमीन, सरकारी मुलाजमीन हैं, उनकी तनख्वाहें और पेंशन में इजाफा ना किया गया। तो ये इस दफ़ा जो है गवर्नमेंट ने इसको जो है वो फ्रीज करने का फैसला किया है। और इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि आप ये देखें कि जो डिफेंस बजट था, उससे पहले जब कैबिनेट में बजट स्ट्रैटेजी पेपर जो है वो पेश किया गया तो 1340 अरब रुपए जो है उसके लिए रखे गए थे, और तकरीबन जो अभी रिवाइज्ड जो अभी बजट पेश हुआ है इसमें तकरीबन 50 से 52 अरब रुपए वहां पे भी कमी की गई है। तो मतलब मेरे कहने का ये है कि एक ऐसी सिचुएशन जो है वो आन पहुंची है कि जहां पे पाकिस्तान के आम लोगों को, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों को वो हीट जो है वो महसूस होनी शुरू हो जाएगी। यानी आप ये देखें कि अब जो है वो जो बात करते रहे हम कि आप अपने रिसोर्सेस को जो है वो अगर ये जो पाई ऑफ इस साइज है इसको अगर आप नहीं बढ़ाएंगे तो जो है वो प्रॉब्लम्स जो है वो आनी शुरू हो जाएंगी। तो आप देखें कि आज भी जो एडवाइजर थे उन्होंने, जब उनसे पूछा गया कि ये आपने क्वार्टरली बजट पेश किया है या एनुअल बजट पेश किया है, तो आगे से उनका यही जवाब था कि ये एस्पिरेशंस पे जो है वो होता है बजट, और ये कोई होली बुक नहीं है कि जिसको चेंज न किया जा सके, बल्कि ये ग्राउंड रियलिटीज के मुताबिक 19वीं सदी का बजट नहीं है बल्कि 21वीं सदी का बजट है, और ये इवॉल्विंग डॉक्यूमेंट है, अराउंड द क्लॉक जो है उसके अंदर एडजस्टमेंट्स हो सकती हैं। तो अब जो है, और साथ साथ उन्होंने ये कहा कि सूबों को हिस्सा देने के बाद और डेट सर्विसिंग के बाद जो फेडरल गवर्नमेंट है वो अपना जो बजट है वो माइनस से शुरू करती है। तो बेसिकली एक तरफ तो उन्होंने कहे बगैर NFC को भी क्रिटिसाइज किया, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आपका जो मेरा ख्याल है कि आप ये देखें कि जो NFC की बुनियादें थी उसके मुताबिक जो है वो पिछली कई हुकूमतें जो है वो उस पर अमल नहीं कर सकी। चूंकि NFC जब हुआ था तो ये तय किया गया था कि जो टैक्स टू GDP रेशियो है उसमें हर साल जो है वो 1% का इजाफा किया जाएगा, जो उस टाइम 10% थी, और आज मेरे ख्याल में 10% से भी अगर जब फाइनल फिगर आएंगे तो आप देखेंगे कि टैक्स टू GDP रेशियो 10% से भी चली गई है। तो पिछले देखे 10 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है, तकरीबन 10 साल हो गए, आपने वो जो रिसोर्सेज थे वो नहीं बढ़ाए, और अब टाइम आ गया है कि आपको पाकिस्तान में मुझ समेत पाकिस्तान के तमाम लोगों को और तमाम इदारों को उसकी एक महसूस होगी। तो बेसिकली जो बजट है वो इसलिए हम इस दफा अनरियलिस्टिक कह रहे हैं कि आप देखिए कि आपने कोई रेवेन्यू का प्लान नहीं दिया उस तरह से, और 1000 रुपए आपने एडिशनल टैक्स का टारगेट रख दिया। दूसरी तरफ आपने सब्सिडीज जो है वो खासी कम की हैं। क्या आप इन पे अमल दरामद करा सकेंगे? अगर और लेकिन इसमें इसमें मेहताब हैदर साहब जो हुकूमत कह रही है या डॉक्टर हफीज शेख साहब कह रहे हैं कि हमने टैक्स फ्री बजट दिया है, तो ये टैक्स फ्री का तो इम्पेक्ट आवाम पे आना चाहिए कि अब सूरत हाल जो है आवाम को रिलीफ की सूरत में मिलेगी, ये उनका कहना है, तो आप इसे इत्फाक नहीं करते? देखिए, वो बेसिकली अगर वो कह रहे हैं कि टैक्स की सूरत में उन्होंने जो रिलीफ दिया है वो रिलीफ बेसिकली जो है वो रॉ मटेरियल और उसके ऊपर बिल्कुल रिलीफ है, और उसका मकसद ये है कि ये इकॉनमी जो है वो किक स्टार्ट हो जाए। लेकिन अभी ये नहीं पता, अनसर्टेनिटी है कोविड की वजह से
کہ یہ کتنا عرصہ جو ہے ایکسکیوز می یہ کتنا عرصہ جو ہے یہ جو کرونا وائرس کی صورتحال ہے یہ کتنا عرصہ برقرار رہتی ہے. اگر کرونا وائرس کی صورتحال جلدی ختم ہو جاتی ہے اور اکنامک ایکٹیویٹی بحال ہوتی ہے تو وہ ڈیفینیٹلی اکانومی کا پہیہ جو ہے اسے چلنے میں مدد ملے گی. لیکن یہ انسرٹینٹی ہے, ابھی نہیں پتا کہ پاکستان میں اگلے 3 مہینے 6 مہینے یا کتنا عرصہ جو ہے وہ اسی طرح کا پارشل لاک ڈاؤن یا کچھ علاقوں میں لاک ڈاؤن, یعنی اکنامک ایکٹیویٹی پوری طرح سے بحال ہونے میں جو ہے وہ انسرٹینٹی ہے. تو جب تک انسرٹینٹی ہے اس حوالے سے جو ہے یہ جتنے بجٹری ایسٹیمیٹس ہیں ان کے بارے میں کوئی بھی اتنی بات نہیں کی جا سکتی. تو آپ کو سب سے زیادہ یہ کہیں کہ ڈر یہ ہے کہ حفیظ شیخ صاحب نے اپنی تقریر کے اندر یا پریس کانفرنس کے اندر جو بات کی ہے اس میں ضمنی بجٹ کا حوالہ دیا ہے کہ وہ ضمنی بجٹ بھی دے سکتے ہیں؟ جی بالکل, منی بجٹ جو ہے وہ آ سکتا ہے, کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا ایف پی کی تاریخ میں 21% کی گروتھ ہوئی تھی 22% کی 2015-16 میں مسلم لیگ نون کے زمانے میں. آج تک اچھے وقتوں میں بھی ایف بی آر کی گروتھ جو ہے وہ 21-22% سے زیادہ نہیں ہوئی, اور اب انہیں برے حالات میں آپ نے جو ٹارگٹ رکھا ہے وہ 27% کی گروتھ چاہیے ایف بی آر کو اپنا ٹارگٹ اچیو کرنے کے لیے. تو اب آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنا ان ریئلسٹک ہے. تو اور آئی ایم ایف کے پروگرام کے اندر بھی ہیں آپ, پہلا ریویو تو شاید یہ بجٹ کی اپروول اگر اسی صورت میں ہوتا ہے پاس, تو آئی ایم ایف کا جو سیکنڈ ریویو جو سٹالڈ ہے وہ تو شاید جو ہے وہ ہو جائے, لیکن اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو ڈیفینیٹلی ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ کرنی پڑیں گی. لیکن مہتاب حیدر صاحب یہ تھوڑا سمجھائیے گا, آپ نے ذکر بھی ابھی کیا کہ این ایف سی کا جو حوالہ دیا, تو آج بھی حفیظ شیخ صاحب تو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ صوبوں کو ہم نے کوئی باؤنڈ نہیں کیا, وہ بااختیار ہیں, اپنے فیصلے لے سکتے ہیں. تو یہ جو 18ویں ترمیم این ایف سی اور پھر حفیظ شیخ صاحب کا کہنا کہ وہ بااختیار ہیں, تو تضاد آپ کو کہاں نظر آ رہا ہے جس کی وجہ سے آپ سمجھ رہے ہیں کہ این ایف سی کا ایشو بنے گا یا 18ویں ترمیم کا ایشو بنے گا یا پیسوں کا اور صوبوں اور وفاق کا ایشو بنے گا؟ دیکھیں میں یہ نہیں کہہ رہا, بنیادی طور پہ جو حوالہ انہوں نے دیا نا جی وہ یہ ہے کہ جب فیڈرل گورنمنٹ اپنے ایسٹیمیٹس دیتی ہے تو اسی کی بنیاد پہ فیڈرل ڈیویزیبل پول کا جو ہے وہ حصہ جس پروونس کا بنتا ہے وہ اسی حساب سے اپنے بجٹری ایسٹیمیٹس کو فائل کر لیتا ہے. حفیظ شیخ صاحب کا کہنا یہ تھا آج کہ صوبوں کو چاہیے کہ وہ بجائے اس کے جو کے ایسٹیمیٹس ہیں اس کی بنیاد جو ہے جو وفاق کے مواصل میں سے ان کو حصہ ملتا ہے اس کی بنیاد پہ اپنے بجٹ بنانے کے بجائے وہ اپنی انڈیپینڈنٹ اسیسمنٹس کے ذریعے جو ہے وہ اپنے بجٹس بنائیں. اگر صوبے یہ سمجھتے ہیں کہ ایف بی آر جو ہے اس کے ریونیو میں شارٹ فال ہوگی تو وہ ریونیو کے شارٹ فال کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا بجٹ بنائیں تاکہ ان کا بجٹ جو ہے وہ ریئلسٹک ہو اور اس کا بلیم جو ہے وہ مرکز کے اوپر نہ آئے. لیکن بنیادی طور پہ آپ یہ دیکھیں نا, بلوچستان کے سوا باقی جو تینوں صوبے ہیں, کیونکہ بلوچستان کو یہ لاسٹ این ایف سی میں یہ دی گئی تھی کہ وہ جو ایسٹیمیٹس ہیں اس کی بنیاد پہ جو ان کا شیئر ہے وہ ان کو گارنٹیڈ ہے. باقی تو جو صوبے ہیں ان کا تو شیئر ایکچوئل کی بنیاد پہ ہوتا ہے, جتنی ایف بی آر کی ایکچوئل کلیکشن ہوگی اسی کی بنیاد پہ جو ہے شیئر ملے گا. تو بیسیکلی ایک طرف ان کا یہ کہنا کہ ہم مائنس سے شروع کرتے ہیں اور دوسری طرف صوبوں کے بارے میں یہ بات کرنا کہ وہ جو ہے وہ اپنے ایسٹیمیٹ سے یہ بنائیں. تو اور آپ کو پتہ بھی ہے کہ این ایف سی جو ہے انہوں نے ریکانسٹیٹیوٹ کی اور اس کے خلاف جو ہے وہ کورٹ میں بھی جو ہے وہ ریٹس جو ہے وہ ہو چکی ہیں, اور پہلے ہی ایک بلوچستان کے جو نان آفیشیل ممبر ہے انہوں نے ریزائن بھی کر دیا ہے. تو یہ ساری انڈیکیشن یہ ہے کہ آئندہ آنے والے چند مہینوں میں حکومت جو ہے وہ این ایف سی کی جو ہے ڈیبیٹ کو دوبارہ سے جو ہے فکر کر جاتی ہے اور اس میں بات چیت جو ہے وہ جاتی ہے. لیکن مہتاب حیدر صاحب جو حفیظ شیخ صاحب سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ چلیں یہ تو ایک پہلو موجود ہے کہ تنخواہ دار طبقہ کہیں یا آپ پینشن کا ایشو یا حوالہ ہم دے رہے ہیں, لیکن اتنے ٹیکسز کو جو وہ بیان فرما رہے تھے کہ ہم نے کم کیا اور کرونا وائرس کی وجہ سے ہم نے پیکیجز دیے 1200 ارب کے پیکیج کا حوالہ اور ساتھ میں احساس پروگرام, اور احساس پروگرام کے اندر بہت سارے اور پروگرام جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو, غربت اور یہ سب. تو جو حوالے حفیظ شیخ صاحب دے رہے ہیں
وہ پیکیجز کی صورت میں کیا امپیکٹ آپ سمجھ رہے ہیں کہ ان کی بات کا امپیکٹ آئے گا یا مہنگائی کا جو امپیکٹ ہے وہ زیادہ آئے گا؟ سمجھتا ہوں جی، آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو کووڈ کی وجہ سے جو لوگ امپیکٹ ہوئے ہیں ان کی تعداد زیادہ ہے اور حکومت کی جو ریچ آؤٹ ہے ان تک وہ کم ہے. اسی وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ جتنے بھی اسلام آباد میں انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ یا انڈیپینڈنٹ جو اکانومی کے انسٹیٹیوٹس ہیں ان سب کے ایسٹیمیٹس یہ ہیں کہ اس کے بعد یہ کووڈ کے بعد پاکستان میں جو ہے وہ غربت کے اندر بھی 10% کا جو ہے وہ اضافہ کہہ رہے ہیں اور جو بے روزگاری ہے وہ تو تقریباً 20 بلین تک کے جو ہے وہ ایسٹیمیٹس آ رہے ہیں. کتنے زیادہ تعداد میں لوگ جو ہے وہ بے روزگار ہوئے ہیں. اب حکومت خود یہ کہہ رہی ہے کہ ہم تقریباً 1 کروڑ لوگوں تک جو ہے وہ پہنچ گئے ہیں. تو آپ یہ دیکھ لیں کہ کافی بڑی تعداد میں ابھی بھی لوگ ایسے ہیں جو کہ حکومت کی جانب سے اتنے بڑے دعووں کے باوجود بھی ان تک جو ہے وہ اس کے فوائد جو ہے وہ نہیں پہنچے. ایک طرف تو لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ غربت میں بھی اضافہ ہوا ہے. اور انفلیشن کے حوالے سے میں کہوں ایک چیز کا جو ہے وہ پاکستان کے لوگوں کو فائدہ ہوا ہے لیکن وہ بھی پی ٹی آئی کی گورننس کی وجہ سے اس میں پرابلم ہوئی ہے. وہ یہ تھی کہ آئل کی پرائسز کم ہوئی تو آئل کی پرائسز جو جب پاکستان میں بھی کم کی گئی تو آپ نے دیکھا پچھلے دنوں میں شارٹیجز اس کی جو ہے وہ ہونی شروع ہو گئی. تو جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کا میکنزم ہے وہاں پہ ان کی گورننس جو ہے وہ اتنی ویک ہے کہ وہ عام آدمی کو بجائے اس کے فائدہ ہو اس سے الٹا جو ہے وہ لوگوں کو پرابلمز جو ہے وہ آنی شروع ہو جاتی ہے. جی بہت شکریہ مہتاب حیدر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین سینئر تجزیہ نگار سینئر صحافی مہتاب حیدر صاحب उहे असां टेलीफोन लाइन ते इन खां अॻु में लाल माली सां बि असां ॻाल्हि ॿोल कईसीं. जी नाज़रीन हींअर असां पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी जो वर्जन मालूम कंदासीं. हैदर ज़मान कुरैशी साहब मरकज़ी अॻुवाण आहिनि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी जा, उन्होंने असांखे टेलीफोन लाइन ते ज्वाइन कयो आहे. कुरैशी साहब अगर हमें समझा सकें कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने मुस्तरद किया है बजट को तो क्या वजह है कुरैशी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं अपने सिंध के खसूसन नाजरीन और सामीन को सलाम पेश करता हूँ, आपकी मैनेजमेंट को. और ये बहुत ज़रूरी है समझना कि जो बयानिया है अब मीडिया के बेशतर हिस्सों में उसको हमने उसकी नफ़ी करनी है. और ये एक तासुब से भरा बजट है. ये आवाम के लिए इसमें कोई रिलीफ नहीं है रत्ती भर. और लफाजी का अल्फाज का आदाद व शुमार का जो कि बिल्कुल हकायक पर नहीं है, एक गोरख धंधा है. और इसके अंदर ना बुजुर्गों की, ओल्ड एज पेंशनर्स की, डॉक्टर्स के लिए कोई ऐसे पैकेज नहीं आया. इसमें किसानों के लिए कोई मराहत नहीं आई, कोई इंसेंटिव नहीं आया. इसमें छोटा ताजर जो है हमारा, जो छोटा सनतकार है या इंडस्ट्रियलिस्ट है, जो लोगों को रोजगार की जहां मौके मिल सकते हैं उनके लिए कहीं भी कोई ऐसी चीज नहीं दी गई. ये एक IMF के बाबुओं का और बनाया हुआ बजट है. और एक दिन पहले बजट से जो इक्तिसादी सर्वे वजीर खजाना हफीज शेख ने अवाम को दिया उसमें जो हकायक थे वो बिल्कुल जो हकायक से बरक्स हैं, जो ग्राउंड रियलिटी है उससे बरक्स हैं. आदाद शुमार जो हैं वो कुछ और ही कहानी बताते हैं. और ये नाअहल, नालायक और नाजायज़ सरकार सेलेक्टेड वज़ीर आज़म की ये 2 साल में इसने पाकिस्तान की मईशत को ज़मीन दोज़ कर दिया. और पहले साल हुक्मरानी में ये माजी की अपोजिशन और हुकूमतों के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करते रहे और कहते रहे कि जी हम क्या करें, माजी का खसारा बहुत है, पाकिस्तान की मईशत तबाह हालत में हमें मिली है. तो आज 2 साल गुजरने के बाद इन्होंने पाकिस्तान की मईशत को अपनी नाअहली और नाकिस कारकर्दगी की वजह से ज़मीन दोज़ कर दिया है. और आज ये कोरोना के पीछे छुप रहे हैं. हम इनको कोरोना के 3 महीने के पर्दे के पीछे नहीं छुपने देंगे. और कोरोना ने ये नहीं कहा था कि आप आटे और चीनी चोरों को मुल्क से भगा दें. कोरोना ने ये नहीं कहा था कि लॉकडाउन तो खोल दो लेकिन आवाम के लिए तेल और पेट्रोल शॉर्ट कर दो. यानी जो है कोरोना ने ये नहीं कहा था कि आवाम को जब मास्क देने की बारी आई तो 2 करोड़ मास्क स्मगल करवा दो. कोरोना ने ये नहीं कहा था कि काला चश्मा पहनकर 3 महीने वजीर आज़म बैठा रहे और आज कौम को भाषण दे कि जनाब अब आपको मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है.
یہ تو WHO پہلے دن سے کہہ رہا ہے کہ جو ہے فاصلہ رکھنا ہے، سماجی فاصلہ رکھنا ہے، ہاتھ دھونے ہیں، ماسک پہننا ہے، احتیاط کرنی ہے. اور یہ عجیب رنگیلا وزیر اعظم ہے جو کہتا تھا مئی کے مہینے میں کرونا بڑھے گا، پھر کہتا تھا جون کے مہینے میں کرونا بڑھے گا، اور اب جب خود اس کے بقول جو اس نے قوم سے خطاب کیا کرونا نے جون میں بڑھنا تھا تو اس نے پورے پاکستان کے بازار کھول دیے، کاروبار کھول دیے، اور اس اشرافیہ کے لیے کاروبار کھولا جو کنسٹرکشن مافیا ہے، جو اس کی ATMs ہیں، اور سیاحت میں اس کے لیے اس کے جو پارٹنر ہیں جو وہاں پہ ہوٹل بنائیں گے. تو قوم مر رہی ہے. سندھ کے عوام جو ہیں ٹڈی دل سے ان کی فصلیں تباہ و برباد ہو گئیں، وہاں پہ PIA کے جہاز گر گئے، لیکن 4 مہینے ہو گئے ہیں اس لاڈلے وزیر اعظم کو، اس سلیکٹڈ وزیر اعظم کو ایک دن نہیں ملا، کچھ گھنٹے نہیں ملے کہ یہ سندھ کے عوام کے ساتھ آ کے اظہار یکجہتی کرے، ان کے مسائل سنیں. اس کے 14 MNA کراچی سے اور 30 MPA کراچی سے ہیں، لیکن اور اپنے MNAs کی بھی حال دہائی نہیں سن سکا اور ان کو ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور جی قریش صاحب، لیکن یہ جتنی آپ نے باتیں کی ہیں یہ یہاں پہ حفیظ شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں پورے علاقے کے اندر، یعنی کہ جہاں پہ یہ سب کانٹیننٹ کے اندر سب سے کم پیٹرول کی قیمت ہم نے کی ہے، یہ آج بھی حفیظ شیخ صاحب نے کہا ہے، اور ساتھ میں یہ کہ 1200 ارب کا پیکیج دیا گیا، کوئی ٹیکس نہیں لگایا گیا، اور یہ لوکسٹ کے حوالے سے اس بجٹ کے اندر پیسے ہم نے رکھے. تو یہ آپ کی باتوں کو کنٹراڈکٹ کر رہے ہیں حفیظ شیخ صاحب کے جو نکات ہیں. روپے فی لیٹر تھی اور سیلز ٹیکس 20 روپے لیٹر تھا، انہوں نے پیٹرولیم لیوی کو 10 سے بڑھا کر 30 روپے کر دیا ہے. یعنی اگر دنیا میں اب عالمی معیشت میں تیل کی قیمت 0 بھی ہو جائے تو 50 روپے لیٹر فکس ٹیکس ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ جیسے ہی عالمی قیمتیں تھوڑی سی بڑھیں گی، انہوں نے اپنی جو ہے ٹیکس کو فکس کر دیا ہے. پہلے ٹیکس ہوتا تھا ایک تناسب کے حساب سے کہ جو آئل کی قیمت ہے اس کے اوپر چند فیصد جو ہے آپ GST لیتے تھے اور پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی لیتے تھے. تو یہ 150 ارب سے اب اس کے نتیجے میں 450 ارب روپیہ حکومت کو جو ہے اضافی ٹیکس ریونیو آئے گا. تو یہ 300 ارب کسی نریندر مودی کی یا بھارتی جنتا کی جیب سے نہیں نکلنا، پاکستان کے غریب عوام اور پاکستان کی معیشت اور لوگوں کی جیب سے نکلنا ہے. اور اس کے نتیجے میں بجلی اور تیل کا نرخ بڑھے گا. ہماری انڈسٹری جو ہے آلریڈی جو سٹریس میں ہے، اور آپ دیکھیے کہ جو بیرون ملک سے پاکستانی آ رہے ہیں 16 ارب ڈالر آپ کی ریمیٹنس تھی، وہ بھی اب کم ہو جائے گی. اور کرونا کے اتنے سنگین اثرات ہیں، اور یہ عوام کو کہہ رہے ہیں ہم نے کوئی ٹیکس نہیں لگایا. SROs کے ہیر پھیر میں کئی ٹیکس لگا دیے گئے ہیں. اور میں آپ کو یہ بات دعوے سے بتانا چاہتا ہوں کہ ہر 3 مہینے بعد ایک منی بجٹ آئے گا، اور یہ جعلی قسم کا خسارہ انہوں نے چھپایا ہے. کم از کم 1200 سے 1500 ارب کا خسارہ چھپایا گیا ہے. تو سندھ اگر اپنے حق کی بات کرے، سندھ اپنے وسائل کی بات کرے، سندھ کہے میری فصلوں کو بچاؤ، تو یہ اس کو کہتے ہیں تنقید کر رہے ہیں، سیاست کر رہے ہیں. اگر ہم اپنے NFC ایوارڈ میں حصے کی بات کریں تو یہ وہاں بھی تعصب زدہ ہیں اور شکار ہیں، سندھ سے خائف ہیں، سندھ کی عوام سے، سندھ کی حکومت سے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کرونا میں تمام صوبوں میں جتنے مریض اس وقت جن کو کرونا ہوا ہے 50% سے زیادہ سندھ واحد صوبہ ہے جہاں پہ وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور ہمارے سندھ میں موجود ڈاکٹرز، پیرامیڈکس، نرسز اور ہمارے اداروں کی محنت سے وہ صحت یاب ہوئے ہیں. کسی صوبے میں 50% لوگ جو ہیں کرونا سے جو ہے مثبت آنے کے بعد صحت یاب نہیں ہوئے سوائے صوبہ سندھ کے. اور آج بھی یہ سندھ پر تنقید کر رہے ہیں. اربوں سندھ کے ہڑپ کر گئے ہیں، سندھ کو وینٹیلیٹر نہیں دیتے، سندھ کے عوام کو ہسپتالوں میں ماسک نہیں پہنچاتے، اور سفید جھوٹ بولتے ہیں ان کے وزراء، پارلیمان میں جھوٹ بولتے ہیں. ٹڈی دل پچھلی جولائی میں صدر آصف زرداری صاحب نے پارلیمان میں اور چیئرمین بلاول صاحب نے دہائی دی کہ خدا را یہ ٹڈی دل کا حملہ ہو رہا ہے کچھ لیں. لیکن یہ جو ہے رنگیلے راجے کی سرکار جو ہے یہ جو ہے اپنے نشے میں، اپنے طاقت کے نشے میں، اپنے زوم میں سوئے رہے. اور آج پاکستان کی زراعت پہ، پاکستان کی استطاعت جو ہے گندم پیدا کرنے کی، ہمارے آم کے باغات، ہماری شوگر کین، ہماری منجی، ہماری فصلیں جو ہیں اس وقت اس کا بلوچستان اور سندھ میں اور جنوبی پنجاب کے بیشتر اضلاع میں صفایا ہو گیا ہے. اور آپ کو ایک خطرناک حد تک جو ہے قحط کا خطرہ ہے، لیکن اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے.
یہ کیا کرے گا؟ یہ 4 مہینے بعد آ کے یہی کہے گا اوہ مجھے نہیں پتا تھا کہ ٹڈی دل بھی جو ہے تباہی کرتی ہے. جیسے آج 4 مہینے ہو گئے کرونا کو اور آج قوم کو کہہ رہا ہے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ ماسک پہننے کا بھی فائدہ ہوتا ہے. تو ایسے شخص کی کال اور فیل میں لیکن قریشی صاحب ساتھ میں قریشی صاحب یہ بھی ہے کہ جو وفاقی حکومت ہے آج بھی ان کی پریس کانفرنس جو ہوئی ہے یہی ہوئی ہے کہ صوبے بااختیار ہیں، وہ اپنا اختیار استعمال کر سکتے ہیں. NFC میں ہم نے پہلے سے زیادہ دیا ہے. حفیظ شیخ صاحب نے اپنے خطاب کے اندر یہ بات کی ہے. قریشی صاحب دینا اور میں چیلنج کرتا ہوں حفیظ شیخ کو، آپ کے چینل پہ آئیں اور بتائیں کہ کہاں زیادہ پیسے دیے ہیں اور سندھ کے کتنے پیسے کاٹے ہیں اور پنجاب کے بھی کاٹے ہیں، بلوچستان کے بھی کاٹے ہیں، KPK کے بھی کاٹے ہیں. اور نالائکی کس کی ہے؟ مرکزی حکومت کی. آپ کو یہ میں بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب یہ حکومت آئی 2018 میں تو انہوں نے بہت شور مچایا کہ پاکستان کے قرضے 29,000 ارب ہو گئے ہیں. آج 2 سال میں انہوں نے 15,000 ارب کے اضافی قرضے لے لیے ہیں. ان کی نالائکی، ان کا طرز حکمرانی، ان کو کسی چیز کی سمجھ نہیں ہے. اور سٹیل مل میں دیکھیں، ہم نے سندھ حکومت نے ایک آرڈیننس نکالا، قانون نکالا کہ کرونا کے دوران آپ کسی کو ملازمت سے فارغ نہیں کر سکتے. انہوں نے ہمارے مزدوروں کو 9,500 ملازمین کو سٹیل مل کے ایک قلم کے جنبش سے جو ہے وہ ان کو نوکری سے بے روزگار کر دیا ہے. تو یہ نوکریاں دینے والی نہیں، چھیننے والی سرکار ہے. یہ زراعت دشمن سرکار ہے، یہ انڈسٹری دشمن سرکار ہے. ہاں، یہ کس کی سرکار ہے؟ یہ ATM مافیا کی سرکار ہے. یہ عوام کے جیبوں پہ ڈاکہ مارنے والی سرکار ہے. یہ ریل اسٹیٹ مافیا کی سرکار ہے اور ان کا ایجنڈا بیرونی ہے. یہ پاکستان کے کسی صورت مفاد میں نہیں. انہوں نے کشمیر کا سودا کر دیا ہے. کسی صورت کوئی بات کرتا ہے آج کشمیر؟ لیکن قریشی صاحب یہ دیکھیں، یہ آپ مصروف بھی ہیں اور آپ کا شکریہ بھی کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا، لیکن یہ الزامات تو آپ پہ لگا رہے ہیں کہ یہ جن کو آپ ATM یا IMF یا یہ اگر وہ عمران خان صاحب نے اپنے خطاب میں کہا کہ اگر آپ نے قرضے نہیں لیے ہوتے، آپ نے IMF سے معاہدے نہیں کیے ہوتے تو آج بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام آپ کہتے ہیں، وہ احساس پروگرام کہتے ہیں، جہاں ہم جو دے رہے ہیں اس سے دگنا سے بھی زیادہ دیتے اگر آپ لوگوں نے IMF سے قرضے نہیں لیے ہوتے اور اتنا قرضہ ہمارے اوپر نہ ہوتا. دے سکتے تھے. یہ اگر آپ مجھے بتائیں بے نظیر پروگرام نہ ہوتا تو آپ یہ پیسے جو آج دعوے کرتے ہیں کہ میں نے اتنے ارب بانٹ دیے، اس میں سارا پیسہ تو بے نظیر پروگرام کا ہے اور وہ سسٹم ہے اور وہ 10 سال سے چلتا ہوا سسٹم ہے. لیکن اس چھوٹے آدمی نے، اس چھوٹے وزیر اعظم نے شہید رانی بینظیر بھٹو صاحبہ کا نام مٹانے کی ایک غیر قانونی کوشش کی ہے، جس کے اوپر عالمی ادارے جو ہیں اس حکومت سے جواب طلبی کر رہے ہیں، کیونکہ اس پروگرام میں حکومت پاکستان اور عالمی شراکتی ادارے جو ہیں برابر کے پارٹنر ہیں. اس کے پروگرام کا نام نہیں تبدیل ہو سکتا. تو یہ احساس، کیا احساس ہے اس شخص کو، جس شخص کو یہ نہیں پتا کہ عوام کے جو ہیں ضروریات کیا ہیں، عوام کو کہاں ریلیف دینا ہے، وہ عوام کا کیا احساس کرے گا؟ یہ صرف فوٹو سیشن ہے. اور وہ کدھر گئی 10 لاکھ کی ٹائیگر فورس؟ کہاں ہے وہ؟ کہیں راشن دیتی نظر آ رہی ہے، کہیں ڈاکٹرز کا مدد کرتی نظر آ رہی ہے، یا کہیں ماسک دیتی نظر آ رہی ہے؟ آپ کے چینل، آپ کی میڈیا ٹیم نے کہیں دیکھا کسی ٹائیگر فورس کو؟ وہ کہاں ہے ہواؤں میں فورس؟ بس روز صبح یہ اٹھتے ہیں اور نہ جانے کس حالت میں ہوتے ہیں تو قوم پہ ایک تقریر ریکارڈ کر کے نشر کر دی جاتی ہے اور گراؤنڈ کے اوپر کوئی کارکردگی نہیں ہے، 0/0. اور اب ان قوتوں کو بھی سوچنا پڑے گا کہ اس سلیکٹڈ کے ساتھ کب تک اس ملک کا جو ہے بیڑا غرق کرانا ہے، اس ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کروانا ہے. اور اب یہ لمحہ فکریہ ہے اور بہت جلد میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو کوئی نہ کوئی قدم اٹھانا پڑے گا اور اس سے جان چھڑانی پڑے گی. بہت شکریہ حیدر زمان قریشی صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. جی ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی جے موقف کا پوئے ہینئر اساں سان مسلم لیگ نون جا مرکزی اگوان صدیق الفاروق صاحب موجود ہیں. انہن کھاں اساں بجٹ کے حوالے سے معلوم کنداسیں تو بجٹ کے کیڑے حوالے سے رد کن تھا. صدیق الفاروق صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور آپ نے بجٹ کو مسترد کر دیا ہے. تو کیا وجہ کیا ہے کہ بجٹ کو مسلم لیگ نواز مسترد کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے؟
बहुत शुक्रिया और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आवाज जरा ऊंची कर दें, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। जी जी, मैं बजट के हवाले से सर पूछ रहा था कि बजट को आप क्यों मुस्तरद कर रहे हैं? बजट में क्या ऐसी चीज है जिसकी वजह से आपकी पार्टी मुस्तरद करते हुए नजर आ रही है? बड़े खसारे का बजट है। जिन शोबों में ज़राअत और दूसरे शोबों में तरक्की की और तवज्जो की जरूरत है, वहां तो कुछ हुआ नहीं है। फिर इन्होंने मईशत को पहले तबाह किया हुआ था। देखे ना, मईशत 5.8 GDP से 2 पर आ गई थी। अब कोरोना में इन्होंने मिसमैनेज की हैं चीजें। अब उसका भुगतान जो है वो आवाम को भुगतना पड़ेगा। तो जो लोग आवाम के नुमाइंदे असम्बली में बैठे हैं, उन्होंने देखा है कि इतने बड़े खसारे का बजट, जिसका अल्टीमेटली इस वक्त देखें ये फिल्मी बजट लाते रहते हैं। अगर मईशत को प्रमोट करने के लिए जिन शोबों को प्रमोशन की जरूरत है वो आप नहीं कर रहे, तो फिर इस बजट का क्या फायदा है? पेंशन वालों की पेंशनें न बढ़े, महंगाई आपने इतनी कर दी है, और जनाब तनख्वाह वालों की तनख्वाहें न बढ़े, तो फिर इस तरह से कैसे चलेगा ये सिलसिला? लेकिन सिद्दीकुल फारूक साहब, मौजूदा हुकूमत तो कह रही है, वफाकी हुकूमत, के हमने कोई टैक्स नहीं लगाया। तो टैक्स नहीं लगाया तो महंगाई आपके ख्याल में कैसे बढ़ेगी? और साथ में वो कह रहे हैं कि जो तनकीद कर रहे हैं उनसे पूछें कि उन्होंने अपने दौर में क्या किया था। हमने अपने दौर में तनख्वाहें भी बढ़ाई, हमने अपने दौर में तरक्याती बजट में इजाफा किया। बिजली लोड शेडिंग जो थी उसकी वजह से कारखाने बंद थे, हमने लोड शेडिंग अल्हम्दुलिल्लाह खत्म की। हमने दहशतगर्दी के खिलाफ फंड और कौम को मुतहिद किया और फंड फराहम किए, दहशतगर्दी खत्म की। हमने अल्लाह के फजल करम से कराची को अमन दिया। हमने ज़राअत, हमारे दौर में जो चीनी है वो 81 लाख टन पैदा हुई, इनके दौर में आके जनाब 51 लाख टन हो गई और 56 लाख टन मुल्क की जरूरत है। और इन्होंने उसमें भी इंपोर्ट करके ये जो कुछ साबित किया, और चीनी फिर महंगी कर दी, आटा भी इसी तरह से, गंदम भी। अभी इनके दौर में एक के बाद दूसरी चीज खराब हो रही है। अभी आप जो ये टिड्डी दल जिसे कहते हैं, कि टिड्डियों के जनाब गौल के गौल आ रहे हैं, इन्होंने क्या किया है टिड्डी दल के लिए? और ज़राअत बर्बाद कर दी है। तो हमारे साथ ये क्या मुकाबला कर सकते हैं? ये तो कुछ नहीं कर सकते। लेकिन बुनियादी तौर पे ये सवाल था कि अगर इन्होंने कोई टैक्स नहीं लगाया, इन्होंने कहा कि हमने 1200 अरब रुपए के पैकेजेस दिए, हमने जो ये कोरोना वायरस से मुतासिर थे लोगों को घरों तक पैसे पहुंचाए, तो इनकी जो दावाएं हैं वो मौजूदा कोरोना सूरत हाल के अंदर हैं कि देखें कि इतनी खराब सूरत हाल के बावजूद हमने लोगों को जाके घर में पैसे पहुंचाए हैं। क्या घर में पैसे दिए? ये तो वो प्रोग्राम है जो बेनजीर शहीद ने अपने दौर में जारी किया, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम। उसका नाम इन्होंने तब्दील कर दिया। यानी इन्होंने ये किया कि घोड़े पर जनाब अली जाके वो इमरान खान के बकौल वो धारियां लगा के उसको ज़ेबरा बना दिया। तो इस तरह ज़ेबरा को बन सकता है? या आप जनाब अली गाय का नाम जो है वो भैंस रख दें? भाई ये सारा आइडिया, सारा काम तो बेनजीर के दौर में था, जो हमने बाकी रखा, हमने बढ़ाया। अब उसका नाम आप जो है वो एहसास प्रोग्राम रखते हैं। तो इससे क्या हो जाएगा? वही 3-3, 4-4 हजार रुपए महीना जो देने थे वो आपने दे दिए 3-3 महीने। वो तो कौम का पैसा है, टैक्स का पैसा है। आपने क्या कोई कानूनी को बेहतर किया है? आपके दौर में जो है अफराते ज़र बढ़ गया है। कर्जे जो हम लोगों ने 15 साल में, 10 साल में लिए थे, वो आपने 2 साल में ले लिए। और एक तरक्याती मंसूबा नहीं बनाया, 1 मेगावाट बिजली नहीं पैदा की, 1 किलोमीटर सड़क नहीं आपने बनाई। क्या किया आपने? नहीं, लेकिन IMF के हवाले से तो सिद्दीकुल फारूक साहब, आपकी हुकूमत हो, पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, वो भी तो प्रोग्राम जारी रखते हुए आए हैं ना। ये तो कह रहे हैं कि हम तो आपके प्रोग्राम को आगे लेकर गए हैं। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि IMF की कंट्री डायरेक्टर जब आई थी वजीर आजम हाउस में जाके, उसने हमारे प्रोग्राम की तारीफ की थी। उन्होंने बबांगे दोहल बताया था कि हम कितनी मईशत आगे लेके जा रहे हैं। देखिए ना, अब ठोस हकायक हैं कि 15% से हमारा जो अफरात-ए-ज़र जो हमें मिला था, हम 4% से लेके आ गए। डॉलर मुस्तहकम किया,
हमारे दौर में हमने जो जीडीपी ली थी वो 3 से कम थी, हम जीडीपी 5.8 पर लेकर गए। इसी तरह से एक्सपोर्ट हमने बढ़ाई, ज़राअत मैंने अर्ज किया हमने बढ़ाई, लोगों की तनख्वाहें हमने बढ़ाई। सी पैक हमारे दौर में शुरू हुआ, ज़र मुबादला के ज़खायर जो हमें $6 बिलियन मिले थे, $24 बिलियन तक हमने पहुंचा दिए माशाअल्लाह। स्टॉक एक्सचेंज 19,000 पॉइंट पे था, 54,000 पॉइंट पे हमने पहुंचा दिया। तो टैक्स से जो आमदनी थी वो 2,000 अरब थी, हमने 4,000 अरब पहुंचा दी और लोगों को तंग भी नहीं किया, लोगों की आमदनी बढ़ाई और उसमें से हमने टैक्स वसूल किया। तो इनका हमारे साथ क्या मुकाबला है जी? लेकिन सिद्दीकुल फारूक साहब, ये जो आपका जाहिर सी बात है कि आपका बयानिया है और बहुत ताकतवर बयानिया है मुस्लिम लीग नून का। मोटरवे भी आप लोगों ने बनाए और बहुत सारी चीज़ें जो हैं नवाज शरीफ साहब के दौर में होते हुए नजर आई। लेकिन ये जो वफाकी बजट पेश की जा रही थी, इनका भी एक बयानिया आ रहा था कि अगर ये कोरोना वायरस की सूरत हाल न होती, जब से कोरोना वायरस की सूरत हाल हुई है इससे एक दिन पहले देखें कि जितने नाम आपने लिए, IMF, वर्ल्ड बैंक और तमाम इंटरनेशनल इदारे, ये उनके सर्टिफिकेट दिखा रहे हैं कि सब इमरान खान साहब की हुकूमत की तारीफ करते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन बीच में ये कोरोना वायरस आ गया और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, आलमी मईशत को इसका नुकसान हुआ है। बिल्कुल झूठ बोला है इन्होंने, किसी इदारे ने इनकी कोई तारीफ नहीं की। 5.8 से जीडीपी 2 पर आ जाए तो कौन सा इदारा तारीफ करेगा जी? आप कर्जे जो है स्टेट बैंक से और मुल्की कर्जे आपके पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा हो तो कौन आपकी तारीफ करेगा? सामने नजर आ रहा है ना। महंगाई कितनी बढ़ गई, कितनी महंगाई बढ़ी, उतनी महंगाई। बेरोजगारी इन्होंने कहा था कि हम 1 करोड़ रोजगार देंगे, इनके दौर में 40 लाख लोग बेरोजगार हो गए। तो ये कौन इस बात की तारीफ करेगा? तो मैं ये अर्ज करूंगा, ये टैक्स की बात, कोरोना की बात करते हैं। कोरोना तो इन्होंने इंपोर्ट किया जनाब अली। अगर ये ईरान के साथ बॉर्डर न खोलते, कोरोना मुल्क में ना आता। अगर ये एयरपोर्ट बंद रखते, मुल्क में कोरोना ना आता। फिर अगर कुछ हो गया था, अगर ये लॉकडाउन कर देते तब भी कंट्रोल होता है। इन्होंने तो लॉकडाउन करके ये ईद से पहले जो बर्बादी की है, ये तो इमरान खान पाकिस्तान में कोरोना से मरने वाले, शहीद होने वाले हर बंदे की मौत का ये इमरान खान जिम्मेदार है जनाब अली। लेकिन ये सिद्दीकुल फारूक साहब, बिल्कुल आखिरी सवाल के देखें कि इनका दावा है कि पेट्रोल हमने पूरे सब कॉन्टिनेंट के अंदर सबसे कम कीमत पाकिस्तान के अंदर है, और साथ में जो ख़रीदारी की शर्त थी कि शनाख्ती कार्ड दिखाएं, अगर 50,000 की ख़रीदारी आप करें तो वो भी हमने 1 लाख रुपए कर दी। तो उनकी दावा ये है कि हमने तो पूरे सिस्टम के अंदर एक रिलैक्सेशन लाए हैं और अवाम को रिलीफ दिया है। सुन लें, आप हकायक जांच लें। नवाज शरीफ साहब के दौर में फी बैरल कीमत कितनी थी? 60, और हमने मुल्क में 65 रुपए लीटर बेचा। आज बैन अवी सतह पे पेट्रोल मुफ्त मिल रहा है और इन्होंने जो है वो 78 रुपए किया और इस वक्त पेट्रोल मिल नहीं रहा कितने दिनों से। बैन अवी सतह पे पेट्रोल का गाहक कोई नहीं है और हमारे गाहक जो है आवाम, उनको पेट्रोल मिल नहीं रहा। ये इनकी कारकर्दगी है। जी बहुत शुक्रिया सिद्दीकुल फारूक साहब, आपने हमें टाइम दिया। नाजरीन, ये हुई हिन वक्त जी सूरत हाल बजट के हवाले से असां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जे लाल माली साहब सां ऐं महताब हेतर जेके सीनियर तजिया निगार हुआ उन्हनि सां भी ॻाल्हि ॿोल कईसीं। पीपुल्स पार्टी जे हैदर ज़मान कुरैशी साहब असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो ऐं सिद्दीकुल फारूक साहब सां ॻाल्हियूं ॿुधियूं। ॿिए प्रोग्राम ताईं असांखे ॾींदा इजाज़त। ख़ुदा हाफ़िज़।